बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिया। ऐ मेरे रब्बे करीम, हमें वो इल्म अता कीजिए जो वाकई हमारे लिए मुफीद है, और फिर हमें उस अमल की तौफीक दीजिए जो आपको पसंद आने वाला है। हमें इतना इल्म और अमल हासिल करने के बाद हमें इतराने वाला ना बनाइए, हमें ख़ुद से डरने वाला बनाइए। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ेंगे नंबर 1 ख़तूत नवीसी के लिए हिदायत, नंबर 2 मकतूब कातिब, मकतूब निगार और मकतूब इलैह किसे कहते हैं, नंबर 3 ख़त के हिस्से, नंबर 4 ख़तूत की अक़साम, नंबर 5 अलक़ाब व आदाब। अब हम आते हैं अपने सबक की तरफ। ख़तूत नवीसी के लिए हिदायत। ख़त एक तहरीरी मुलाकात है जिससे हम अपने अपने हालात एक दूसरे को बताते हैं। इसी वजह से ख़त को निस्फ़ुल मुलाकात कहा जाता है। अगरचा हम एक दूसरे को देख नहीं पाते मगर अपने और दूसरों के हालात से आगाह हो जाते हैं। ख़त लिखते वक्त इन हिदायत पर अमल करें। नंबर 1, ख़त लिखते वक्त यूँ समझिए कि आप जिसे ख़त लिख रहे हैं वो आपके सामने बैठा हुआ है और आपकी बातें गौर से सुन रहा है, इसलिए उसके बड़े या छोटा होने का लिहाज रखते हुए बात करनी चाहिए। नंबर 2, जो कुछ आप लिखना या कहना चाहते हैं वह मुख्तसर अल्फाज में लिखें ताकि अपना और दूसरे का वक्त ज़ाय ना हो। नंबर 3, ख़त में कोई फ़जूल बात ना लिखें, मतलब की बातें लिखें और जो कुछ लिखें साफ़ और खुशख़त लिखें। नंबर 4, ख़त को छोटे छोटे जुमलों में मुरत्तब करना चाहिए। लंबे फ़िक्रे अक्सर उलझन का बायस होते हैं, तहरीर में फद्दापन पैदा हो जाता है। नंबर 5, ख़त के आगाज़ में पेशानी पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखिए। नंबर 6, ख़त की पेशानी की दाएं तरफ अपना मुख्तसर पता लिखें, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है 291 शादबाग मंडी बहाउद्दीन। लेकिन मेरे अज़ीज़ तलबा व तालबात, यहाँ पर एक बात जहन में रखें, जब आप पेपर में ख़त लिखेंगे तो इस पते की जगह आपने इम्तिहानी कमरा लिखना है। इसके नीचे तारीख़ दर्ज करें जिस तरीके से ये लिखी हुई है, 5 फुल स्टॉप, फिर फरवरी 2021, जैसे आपका साल चल रहा है। और ये बात जहन में रखें, अरबी ज़बान में ख़त को मकतूब, लिखने वाले को कातिब या मकतूब निगार, और जिसे ख़त लिखा जाए उसे मकतूब इलैह कहा जाता है। ख़त के हिस्से। अमूमन ख़त मदरजा झैल हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। नंबर 1 मकाम रवानगी और तारीख़, नंबर 2 अलक़ाब, नंबर 3 आदाब व तस्लीमात, नंबर 4 ख़त का मज़मून, नंबर 5 इख्तिताम मकतूब, नंबर 6 कातिब या ख़त लिखने वाले का नाम और पता, और आखिरी जो चीज़ होती है 8वीं, वो होता है मकतूब इलैह का पता। अब हम पढ़ते हैं ख़तूत की अक़साम। पहली जो इसकी किस्म है वो है निजी ख़तूत, नंबर 2 कारोबारी ख़तूत, नंबर 3 सरकारी ख़तूत, नंबर 4 मरासला जाती ख़तूत। निजी ख़तूत जो हम एक दूसरे को लिखते हैं, कारोबारी ख़तूत जो कारोबार के लिहाज से कारोबारी हज़रात एक दूसरे को लिखते हैं, सरकारी ख़तूत जो सरकारी महकमे एक दूसरे के लिए ख़त लिखते हैं, वो मरासला जात, इंग्लिश में इसे हम सर्कुलर वगैरह कहते हैं, नोटिस कहते हैं। उसके बाद हम आ जाते हैं जी अलक़ाब व आदाब। अब मकतूब इलैह यानी कि जिसको आप ख़त लिख रहे हैं उसे हम मकतूब इलैह कहेंगे। उसके बाद अलक़ाब व आदाब यानी कि मकतूब इलैह की एहतराम के मुताबिक जो है वो करना है, और ख़ात्मा आखिर में जो है ना आपने क्या लिखना है। अगर आप वालिद को ख़त लिख रहे हैं तो मोहतरम अब्बा जान अस्सलामु अलैकुम लिखेंगे। आखिर में आपका बेटा वालदा को लिख रहे हैं तो उसके लिए हम लिखेंगे मोहतरमा अम्मी जान अस्सलामु अलैकुम आपके बेटा। अगर आप चचा को ख़त लिख रहे हैं तो हम लिखेंगे मोहतरम चचा जान अस्सलामु अलैकुम आपका भतीजा।
اگر آپ چچی کو خط لکھ رہے ہیں تو لکھیں گے محترمہ چچی جان السلام علیکم آپ کا بھتیجا آخر میں۔ اگر ماموں کو خط لکھنا ہے تو پھر ہم لکھیں گے محترم ماموں جان السلام علیکم، اور اختتام جہاں پر کریں گے وہاں پر لکھیں گے ہم آپ کا بھانجا۔ اس کے بعد اگر آپ ممانی کو خط لکھ رہے ہیں، ماموں کی گھر والی کو، تو اس کے لیے ہم نے لکھنا ہے محترمہ ممانی جان السلام علیکم آخر میں آپ کا بھانجا۔ اگر آپ خالو کو خط لکھ رہے ہیں تو لکھیں گے ہم محترم خالو جان السلام علیکم، اور آخر میں ہم لکھیں گے خاتمہ جہاں پر کریں گے آپ کا فرما بردار۔ اگر آپ خالہ کو خط لکھ رہے ہیں تو اس کے لیے ہم نے لکھنا ہے جی محترمہ خالہ جان السلام علیکم آپ کا فرما بردار آخر میں لکھیں گے۔ اگر آپ استاد کو خط لکھ رہے ہیں تو لکھیں گے ہم استاد محترم السلام علیکم، اور خاتمہ پر ہم لکھیں گے آپ کا شاگرد۔ اگر آپ دوست کو خط لکھ رہے ہیں تو پھر ہم لکھیں گے سید بھائی، یعنی کہ اپنے دوست کا نام لکھنا ہے۔ اس کے بعد جیسے کسی بھائی کا نام چودھری ہوتا ہے تو چودھری بھائی، یا پیارے دوست السلام علیکم لکھیں گے۔ ان تینوں میں سے کوئی ایک لکھیں گے، یا اپنے دوست کا نام لکھنا ہے، یا اس کے لقب سے جو ہے نا اس کو لکھنا ہے، یا تو پھر پیارے دوست السلام علیکم لکھنا ہے، پھر آخر میں لکھنا ہے آپ کا صادق۔ اگر آپ بڑے بھائی کو خط لکھ رہے ہیں تو پھر ہم لکھیں گے محترم بھائی جان السلام علیکم، اور آخر میں جہاں پر ہم خاتمہ کریں گے آپ کا ننا بھائی لکھیں گے۔ اگر آپ چھوٹے بھائی کو خط لکھ رہے ہیں تو پھر ہم لکھیں گے پیارے بھائی السلام علیکم، یا عزیزم لکھیں گے، پھر السلام علیکم لکھیں گے۔ آخر میں ہم جہاں پر خاتمہ کریں گے تو آپ کا دعا گو۔ اگر آپ بڑی بہن کو خط لکھ رہے ہیں تو پھر ہم آپ لکھیں گے پیاری بہن السلام علیکم، یا منی آپا۔ آخر میں ہم نے خاتمہ جہاں پہ کرنا ہے وہاں پر ہم لکھیں گے آپ کا بھائی۔ اگر آپ سہیلی کو خط لکھ رہے ہیں، اگر آپ لڑکی ہیں تو عزیز سہیلی لکھیں، پیاری سہیلی لکھیں، سلمہ باجی پیاری عظمیٰ السلام علیکم، مطلب کہ اپنی سہیلی کا نام بھی لکھ سکتی ہیں، اور پیاری عظمیٰ بھی لکھ سکتی ہیں، پیاری باجی بھی لکھ سکتی ہیں، پیاری سہیلی بھی لکھ سکتی ہیں۔ تو آخر میں آپ نے لکھنا ہے آپ کی سہیلی۔ اگر آپ اجنبی کو خط لکھ رہے ہیں جسے آپ جانتے نہیں ہیں تو اس کے لیے مختلف القابات ہیں، وہ آپ دیکھ لیں، مکرمی یا محترمی، شیخ صاحب، سید صاحب، مکرم بندہ، السلام علیکم، یہ 3-4 القاب ہیں، ان میں سے کوئی آپ نے ایک استعمال کرنا ہے، پھر اس کے آگے السلام علیکم لکھنا ہے۔ آخر میں آپ نے جہاں پر خاتمہ کرنا ہے نیاز مند لکھیں آپ کی مرضی، خاکسار لکھیں آپ کی مرضی، خیر اندیش لکھیں آپ کی مرضی، آپ کا مخلص لکھیں آپ کی مرضی، بہی خواہ لکھیں آپ کی مرضی، خیر طلب لکھیں آپ کی مرضی۔ ان 5-6 میں سے کوئی ایک پہ جو ہے نا آپ نے خاتمہ کرنا ہے۔